बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, ईरान की पासदाराने इनकलाब के सरबराह ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अमरीकी बहरिया को खलीज फारस में अमरीकी जहाज़ों को हिरासा करने वाली ईरानी कश्तियों को तबाह करने की हिदायत के बाद वाशिंगटन को फैसला कुन रद्द अमल से खबरदार कर दिया है। दूसरी जानिब ईरान की पासदाराने इनकलाब ने कहा है कि उन्होंने कामयाबी से मुल्क का पहला फौजी सैटेलाइट लॉन्च कर दिया है। नाज़रीन कराम, खबर रसां इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक मेजर जनरल हुसैन सलामी ने सरकारी टेलीविज़न पर कहा कि हम अमरीकियों को वाज़े कर देना चाहते हैं कि हम कतई तौर पर पुरअज़म और संजीदा हैं और तमाम कार्रवाइयाँ फैसला कुन रद्द अमल के साथ होंगी जो मौसर और तेज़ तर होंगी। उन्होंने कहा कि हमने अपने बहरी यूनिट्स को भी हुक्म दिया है कि वो अमरीकी बहरी जहाज़ और अफवाज को निशाना बनाएं अगर वो हमारे जहाज़ों या फौजी कश्तियों की हिफाजत को ख़तरे में डालने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन कराम, वाज़े रहे कि गुज़श्ता हफ्ते अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी में एक मरतबा फिर इजाफा हुआ है और वाशिंगटन ने इल्ज़ाम लगाया कि खलीज में उसके बहरी जहाज़ों को ईरानी जंगी कश्तियाँ हरासा कर रही हैं। वाज़े रहे कि 22 अप्रैल को ईरान की पासदाराने इनकलाब ने कहा था कि उन्होंने कामयाबी से मुल्क की पहली फौजी सैटेलाइट लॉन्च कर दी है। अमेरिका की जानिब से ईरान पर इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि उसका सैटेलाइट प्रोग्राम मिसाइल बनाने के लिए एक कवर है, जबकि ईरान का मौक़िफ़ है कि उसकी खलाई सरगर्मियाँ बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियों के मुताबिक हैं। फौजी सैटेलाइट्स लॉन्च करने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट में कहा था कि उन्होंने अमरीकी बहरिया को हिदायत की है कि अगर ईरानी बहरी जहाज़ हमारे बहरी जहाज़ों को परेशान करें तो तमाम ईरानी गन्स बोट्स को तबाह कर देंगी। बादशाह ईरान के पासदाराने इनकलाब के सरबराह मेजर जनरल हुसैन सलामी ने कहा कि पिछले हफ्ते का बहरी वाक़या खलीज फारस में अमरीकियों के गैर पेशा वराना और ख़तरनाक रवैये का नतीजा था। उन्होंने कहा कि पिछले हफ्ते समंदरी हुदूद में अमरीकी बहरी यूनिट्स में ऑपरेशनल हंगामा आराई और खलल पड़ गया था। मेजर जनरल हुसैन सलामी ने मजीद कहा कि ये इस बात का इशारा है कि उनके फौजी इकाइयों का कमांड और कंट्रोल कोरोना वायरस की बीमारी से कमज़ोर हो सकता है। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ ने ट्वीट में कहा था कि अमरीकी फोर्सेस का अपने घरों से 7000 मील के फासले पर मौजूदगी का क्या जवाज़ है जो हमारे खलीज फारस में हमारे ही सिपाही को उकसा रही है। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक दूसरी जानिब पेंटागन के सीनियर ओहदेदारों ने कहा था कि ट्रंप ने ईरान के बारे में फ़ौजी पॉलिसी में बुनियादी तब्दीली की कोई हिदायत नहीं दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट के बारे में पूछे गए सवाल के जवाब में नायब सेक्रेटरी बराए दिफा ने कहा कि सदर ने ईरानियों को एक अहम इंतबाह जारी किया। उन्होंने कहा कि अमरीकी सदर ने जिस बात पर जोर दिया था वो ये है कि हमारे तमाम बहरी जहाज़ अपने दिफा का हक बरकरार रखते हैं, लेकिन डेमोक्रेट और बहरिया के तजर्बाकार नुमाइंदा एलियन लोएरा ने कहा कि ट्रंप के ट्वीट्स जंग का बायस बन सकते हैं। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब ईरान के खुसूसी फौजी दस्ते पासदाराने इनकलाब ने कहा कि उन्होंने पहली मरतबा कामयाबी के साथ अपनी एक फौजी सैटेलाइट मदार में भेज दी है। उनके एक बयान के मुताबिक कासिद लॉन्चर की मदद से नूर नामी सैटेलाइट मदार में 425 किलोमीटर दूर पहुंच गई है। ईरान ने माजी में भी सैटेलाइट्स भेजने की कई कोशिशें की थीं, लेकिन उन सभी में नाकामी का सामना हुआ था। अगरचे बुध को होने वाली लॉन्च की तस्दीक हो गई है तो लगता है कि इससे अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाव मजीद बढ़ेगा। इसके कुछ घंटों बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया कि उन्होंने अमेरिकी बहरिया से कहा है कि अगर कोई ईरानी गन बोट्स हमारे समंदर में परेशान करें तो वो उन सब को तबाह कर देंगे। नाज़रीन कराम, बज़ाहिर लगता है कि वो खलीज में एक हफ्ता कबल होने वाले इस वाक़या की तरफ इशारा कर रहे थे जिसमें अमेरिका ने कहा था कि पासदाराने इनकलाब के 11 बहरी जहाज़ बार बार अमरीकी बहरिया और कोस्ट गार्ड के 6 जहाज़ों को तंग करते रहे थे। ईरान ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया था कि वो वाक़या को हॉलीवुड के अंदाज में बता रहा है और ये भी कहा था कि अमरीकी बहरिया ने इस माह के अवाइल में ईरान के जहाज़ का रास्ता रोका था। ईरान की मुसल्लह अफवाज के एक तर्जुमान ने सदर ट्रंप के ट्वीट पर तनकीद करते हुए कहा कि दूसरों को परेशान करने की बजाय अमेरिका को अपने फौजी दस्ते पर ध्यान देना चाहिए
جو کہ کورونا وائرس کا شکار ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان جنوری میں اس وقت جنگ ہوتے ہوتے رہ گئی جب امریکہ نے ایران کے ایک اعلیٰ فوجی جنرل کو عراق میں ایک ڈرون حملے میں ہلاک کر دیا تھا۔ ایران نے اپنے رد عمل میں عراق میں ان فوجی اڈوں پر میزائل حملے کیے جن میں امریکی فوجی رہ رہے تھے۔ پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ دشت کویر کے دور دراز مقام سے بدھ کی لانچ ایک بڑی کامیابی اور ایران کے خلائی پروگرام کے شعبے میں ایک نئی ترقی ہے۔ فوجی دستے کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل عامر علی حاجی زادے نے کہا کہ قاصد لانچر نے مائع اور ٹھوس ایندھن کا مرکب استعمال کیا جس کی صلاحیت صرف عالمی طاقتوں کے پاس ہوتی ہے، جبکہ باقی صرف اس ٹیکنالوجی کے صارف ہوتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے کوئی فوری رد عمل ظاہر نہیں کیا گیا، لیکن ماضی میں وہ ایسی تشویش ظاہر کرتے رہے ہیں کہ جو ٹیکنالوجی سیٹلائٹ لانچ کرنے میں استعمال کی جا رہی ہے اس سے ایران بین البراعظمی بیلسٹک میزائل بھی بنا سکتا ہے۔ وہ یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ اس طرح ایران اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد کی خلاف ورزی کر رہا ہے، جس میں ایران سے کہا گیا ہے کہ وہ ایسی کوئی سرگرمی نہیں کرے گا جس میں ایسا بیلسٹک میزائل بنایا جائے جو جوہری ہتھیار لے کر جانے کا حامل ہو۔ ایران نے قرارداد کی خلاف ورزی کی تردید کی ہے اور اصرار کیا ہے کہ اس کا پروگرام مکمل طور پر پرامن ہے اور اس کا جوہری ہتھیار بنانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، اسی قرارداد میں ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان ہونے والے 2015 کے جوہری معاہدے کی توثیق کی گئی ہے، جس کو 2 سال قبل صدر ٹرمپ نے یہ کہہ کر ختم کر دیا تھا کہ اس میں کئی نقائص ہیں۔ پینٹاگون کے ترجمان نے بدھ کو خبر رساں ادارے AP کو بتایا کہ امریکہ ایران کی قابل عمل خلائی لانچ کی ٹیکنالوجی حاصل کرنے کی جستجو کو قریب سے دیکھتا رہے گا۔ میجر روب لوڈوک نے کہا کہ اگرچہ ایران کے پاس اس وقت بین البراعظمی بیلسٹک میزائل نہیں ہیں، لیکن اس کی امریکہ کو حکمت عملی کے حوالے سے ترکی بترکی جواب دینے کی خواہش اسے CIBM بنانے کی طرف لے جا سکتی ہے۔ ناظرین اکرام، فروری کے دوران ایران ظفر کمیونیکیشن سیٹلائٹ خلا میں بھیجنے میں ناکام رہا تھا۔ گزشتہ برس بھی ایران کی 2 مرتبہ سیٹلائٹ لانچ کرنے کی کوششیں ناکام ہوئیں اور ایک پراسرار دھماکہ بھی ہوا تھا جس نے سیٹلائٹ لانچ کرنے والی گاڑی کو تباہ کر دیا تھا۔ ناظرین اکرام، اس تمام تر صورتحال میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ ایران کے ساتھ جنگ کی تیاری کر رہا ہے؟ 2 طرح کے بیانیے چل رہے ہیں۔ پہلا بیانیہ یہ ہے کہ ایران سے کسی بھلے کی توقع نہ کریں۔ امریکی جنگی تیاریاں ایران کی جانب سے خطے میں امریکی مفادات کو نشانہ بنانے کی اطلاعات کے رد عمل میں ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ خطے میں امریکی مفادات کو ایرانی خطرے کا تو ذکر کرتی ہے، لیکن ابھی تک کسی مخصوص خطرے کی کوئی تفصیل فراہم نہیں کی۔ یہ بیانیہ ٹرمپ انتظامیہ کا پسندیدہ ہے۔ امریکہ نے خطے میں اپنی فوجی صلاحیت کو بڑھانے کے لیے طیارہ بردار بحری بیڑا خلیج فارس روانہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ اس نے عراق میں غیر ضروری سفارتی عملے کو عراق سے نکال لیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق امریکہ میں ایران کے ساتھ جنگ کے تیار شدہ پرانے منصوبے کی جھاڑ پونچھ کی جا رہی ہے۔ ایران کے لیے واضح پیغام ہے، اگر تم نے خود یا اپنے کسی حواری کے ذریعے امریکہ یا خطے میں اس کے اتحادیوں کو نشانہ بنایا تو اس کا رد عمل فوجی ہوگا۔ ناظرین اکرام، دوسرا بیانیہ یہ ہے کہ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کا ذمہ دار صرف اور صرف امریکہ ہے۔ نہ صرف ایران اس بیانیے کو صحیح مانتا ہے بلکہ امریکہ میں صدر ٹرمپ کے مخالفین بھی اسے تسلیم کرتے ہیں۔ امریکہ کے یورپی اتحادی بھی اس بیانیے کے کچھ حصوں کو صحیح مانتے ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ میں ایران مخالف عناصر اسے ایک بہترین موقع کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ ایران مخالف لابی کے سرکردہ رہنماؤں میں قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن اور وزیر خارجہ مائک پومپیو سب سے زیادہ نمایاں ہیں۔ یہ ایران میں اقتدار کی تبدیلی چاہتے ہیں۔ اگر ایران پر امریکی معاشی دباؤ کے باوجود ایران میں مذہبی طبقے کے اقتدار کا خاتمہ نہیں ہوتا تو یہ امریکی اہلکار ایران کے خلاف فوجی حملے کے امکان کو رد نہیں کرتے۔
नाज़रीन इकराम, इन दोनों बयानियों में कुछ हकायक के अपने अपने अंदाज में तशरीह की जाती है। कुछ हकायक बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं और कुछ अपना मुकदमा बनाने के लिए कुछ हकायक को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हैं। लेकिन यहाँ तसव्वुरात की भी इतनी ही अहमियत है जितनी खुद हकायक की। यहाँ तक कि कई मरतबा तो तसव्वुरात हकीकत से ज़्यादा अहम हो जाते हैं। और हकीकत यह है कि सदर ट्रंप के इक़्तिदार में आने के बाद से अमेरिका और ईरान के माबैन तसादुम का इम्कान जितना ज़्यादा आज बढ़ा है उतना इससे पहले कभी नहीं था। नाज़रीन इकराम, इस तमाम तर सूरत हाल में एक बात वाज़ेह हो जानी चाहिए कि कोई गैर इरादी तौर पर जंग की तरफ नहीं बढ़ता। अगर खलीज फारस में कोई मुसल्लह तसादुम शुरू हो जाता है तो ये अमेरिका के सोचे समझे अंदाज़ों या ईरान के गलत अंदाज़ों की वजह से होगा।